रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियां। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा कि कतर अमेरिका सिफारती ताल्लुकात दुनिया के लिए करीबी स्ट्रेटेजिक ताउन का एक बेहतरीन रोल मॉडल है। रियासत कतर इस्लामी ताउन काउंसिल यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन के वज़राए ख़ारजा के 48वें सेशन के इजलास में शिरकत करेगी। जनूबी कोरिया के सदर किम बो कियाम सरकारी दौरे पर कल शाम दोहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचे। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के 133 नए कन्फर्म्ड केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 3 नए केसेस सामने आए हैं। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 3 वनडे इंटरनेशनल्स और एक T20 क्रिकेट मैच रावलपिंडी से लाहौर मुंतकिल कर दिया गया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका और कतर के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की 50वीं सालगिरह के मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए ताल्लुकात पर गौर किया और कहा कि कतर अमेरिका सिफारती ताल्लुकात दुनिया के लिए करीबी स्ट्रेटेजिक ताउन का एक बेहतरीन रोल मॉडल है। यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि आने वाले सालों में ये ताल्लुकात मजीद बढ़ेंगे और अमेरिका इस अहम और करीबी शराकतदारी की तारीफ करता है। जनाब ब्लिंकन ने सियासी, इक़्तिसादी और सकाफती सतह पर कतर अमेरिका ताल्लुकात की मजबूती और इलाकाई और आलमी चैलेंजों का सामना करने में दोनों ममालिक के दरमियान मौजूदा शराकतदारी की मजबूती की तस्दीक की। जनूबी कोरिया के सदर किम बो कियाम सरकारी दौरे पर कल शाम दोहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचे, जहां मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम अल अब्दुल्ला अल सानी और कतर में जनूबी कोरिया के सफीर जून हू ली ने उनका इस्तकबाल किया। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने हफ्ते के रोज रूस के साथ अमन मुज़ाकरात का मुतालबा किया ताकि यूक्रेन पर रूसी हमले को रोका जा सके। रूसी हमले से बचने के लिए अब तक तकरीबन 30 लाख अफराद यूक्रेन से पड़ोसी मुल्कों में पनाह ले चुके हैं। कतर दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी और जारी जंग को खत्म करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। गुज़िश्ता हफ्ते मॉस्को में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने रूस के वज़ीर ख़ारजा सर्गी लैवरोव के साथ एक मुलाकात के दौरान कहा था कि कतर हमेशा बैनुल अक़वामी बहरान के सिफारती हल पर यकीन रखता है। वज़ीर ख़ारजा ने रूस यूक्रेन कशीदगी पर दोनों ममालिक पर जोर दिया कि वो इख्तिलाफात को और तनाज़ियात को तामीरी बातचीत और सिफारतकारी के जरिए पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। इधर यूरोपियन सेंटर फॉर डिजीज प्रिवेंशन एंड कंट्रोल यानी ECDC ने कहा कि ममालिक को यूक्रेनी पनाह गुज़ीनों के लिए मुफ्त कोविड-19 टेस्ट फराहम करना चाहिए ताकि इस वबा से बचा जा सके। वज़ीर ख़ारजा ने यूक्रेन में फौजी कशीदगी पर रियासत कतर की तशवीश का भी इजहार किया था और मजीद कहा कि रियासत कतर यूक्रेन की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सलामती का एहतराम करती है। शूरा काउंसिल की डेप्यूटी स्पीकर डॉक्टर हमदा बिन्त हसन अल सुलैती, सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर अहमद बिन नासिर अल फदाला और काउंसिल मेंबर अब्दुल्ला बिन अली अल सुलैती ने अरब पार्लियामेंट्री ग्रुप के कोऑर्डिनेशन मीटिंग में शिरकत की।
یہ کوارڈینیشن میٹنگ انٹر پارلیمنٹری یونین یعنی IPU کی 144ویں جنرل اسمبلی کی سائیڈ لائنز میں منعقد ہوئی، جبکہ 144ویں جنرل اسمبلی کے اجلاسوں اور IPU کی گورننگ کونسل کا 209واں اجلاس آج سے جمہوریہ انڈونیشیا کے جزیرے بالی میں شروع ہوا۔ ریاست قطر اسلامی تعاون کونسل یعنی آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کے وزرائے خارجہ کے 48ویں سیشن کے اجلاس میں شرکت کرے گی۔ یہ کانفرنس پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں 22 سے 23 مارچ تک منعقد ہوگی اور اس میں تمام مسلم دنیا کے وزرائے خارجہ حصہ لیں گے۔ اس سیشن کا موضوع ہے اتحاد، انصاف اور ترقی کے لیے شراکت داری کی تعمیر۔ اس اجلاس میں اسلامی دنیا کے مختلف مسائل کے علاوہ افغانستان اور فلسطین کی موجودہ صورتحال پر بات چیت کی جائے گی۔ یہ خبریں آپ قطر ریڈیو FM 107 سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 133 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 3 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ-19 ویکسین کی 65,38,715 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 17,727 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب ٹیسٹوں کی کل تعداد 33,99,116 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کے مزید 143 مریض اب صحت یاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,58,133 ہو گئی ہے۔ ادھر کسی بھی مریض کو ICU میں داخل نہیں کیا گیا ہے اور کل 3 افراد کو ICU میں میڈیکل ہیلپ دی جا رہی ہے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ قطر اسٹارز لیگ فٹ بال پلے آف ریلیگیشن میں آسٹریلیا نے الخرطیات کو 3-2 سے ہرا کر ٹاپ لیگ کے اگلے سیشن کے لیے اپنی جگہ برقرار رکھی۔ ریئل میڈرڈ فٹ بال کلب کے اسٹار کھلاڑی کریم بنزیما چوٹ کی وجہ سے آج بارسلونا کے خلاف کلاسیکو میں شرکت نہیں کریں گے۔ فرانسیسی اسٹرائیکر گزشتہ پیر کو میورکا کے خلاف میچ کے دوران زخمی ہو گئے تھے۔ 28 میچوں میں 66 پوائنٹس کے ساتھ ریئل میڈرڈ لیگ ٹیبل پر سب سے آگے ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ون ڈے انٹرنیشنلز اور 1 T20 میچ راولپنڈی سے لاہور منتقل کر دیا گیا ہے۔ 3 میچوں کا تیسرا اور آخری ٹیسٹ میچ لاہور میں کل سے شروع ہوگا۔ ایک اور خبر میں یوکرین کی یارسلووا ماہوچک نے بلگریڈ میں ورلڈ انڈور ایتھلیٹکس چیمپئن شپس میں ہائی جمپ ٹائٹل جیتا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا کہ قطر امریکہ سفارتی تعلقات دنیا کے لیے قریبی اسٹریٹجک تعاون کا ایک بہترین رول ماڈل ہیں۔ ریاست قطر اسلامی تعاون کونسل یعنی آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کے وزرائے خارجہ کے 48ویں سیشن کے اجلاس میں شرکت کرے گی۔ جنوبی کوریا کے صدر کم بو کیام سرکاری دورے پر کل شام دوحہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 133 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 3 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ون ڈے انٹرنیشنلز اور 1 T20 کرکٹ میچ راولپنڈی سے لاہور منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین محمد حسن السودانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔